सूरज हूँ जिंदगी की रमक छोड़ जाऊंगा मैं डूब भी गया मैं डूब भी गया तो शफक छोड़ जाऊंगा। उर्दू ज़बान की इब्तिदा और इर्तिका की दिलचस्प कहानी है। हिंदुस्तान की सरजमीं जहां बैरूनी हमलावरों की मौजूदगी से बेचैन हो रही थी, वहीं एक नई ज़बान के अंकुर फूट रहे थे। अरबी, फारसी, तुर्किस्तानी, संस्कृत के अल्फाज से मिलकर एक नई ज़बान बन रही थी, उर्दू। यही वजह है कि उर्दू को किसी एक कौम या तबके से वाबस्ता नहीं किया जा सकता, और इसी खुसूसियत की बिना पर उर्दू को हर खास और आम की ज़बान कहा जा सकता है। भारत के हिंदुओं, कायस्तों, सिखों और जैनियों ने भी उर्दू को परवान चढ़ाने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। उर्दू को अपने खूने दिल से सींचने वालों में जिस गैर मुस्लिम शायर का नाम सरे फहरिस्त है, वो है चंद्रभान ब्राह्मण। उर्दू, फारसी, अरबी और संस्कृत के जबरदस्त आलिम और उर्दू के साहिब दीवान शायर। कहाँ मिलेगी ऐसी ज़बान जिसने मजहब, कौम और फ़िरक़े के फ़र्क को मिटाकर उर्दू की शक्ल में एक ऐसा पैराहन दिया जिसे सही मानों में सेकुलर कहा जा सकता है। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम हमारी ज़बान की है। जगन्नाथ आजाद को माहिर इक़बालियात के तौर पर भी जाना जाता है। उन्होंने दानिस्तां तौर पर इक़बाल की तक़लीद की। चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है, चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है, या फूल की किरणों से ज़िया खेल रही है, या फूल की किरणों से ज़िया खेल रही है, चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है, चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है। जगन्नाथ आजाद की एक बड़ी खूबी ये है कि वो बड़ी से बड़ी बात को बेहद आसानी से कह जाते हैं। मुमकिन नहीं कि बज़्म-ए तरब फिर सजा सकूं, मुमकिन नहीं कि बज़्म-ए तरब फिर सजा सकूं, अब ये भी है बहुत के तुम्हें याद आ सकूं, मुमकिन नहीं कि बज़्म-ए तरब फिर सजा सकूं। आजाद एक अच्छे नस्र निगार भी थे। यही वजह है कि सादगी के साथ जो खूबी वो नस्र में पैदा करते हैं,
वही नज्म में भी पैदा कर देते हैं। यूं रुख पे तेरे जुल्फे रसा खेल रही है, यूं रुख पे तेरे जुल्फे रसा खेल रही है, जैसे चमनस्तां में घटा खेल रही है, जैसे चमनस्तां में घटा खेल रही है, चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है, या फूल की किरणों से जिया खेल रही है, चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है, चेहरे पे तबस्सुम की अदा खेल रही है। नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका आफताब सुखन में। नाजरीन, नया जमाना और नए दौर के तकाजों ने भी उर्दू शायरी को नए रंगो आहंग से रूशनास कराया। तिलोक चंद महरूम और अर्श मनसियानी के बाद जिस नस्ल ने उर्दू शेर व सुखन की खिदमत को अपनी जिंदगी का मकसद बनाया, उसमें जगन्नाथ आजाद भी थे। वो नए जमाने के साथ कदम से कदम मिलाकर चले और उसके तकाजों को उन्होंने बखूबी समझा और कहा, नजर की हद तक लगा दिया है सियाह रातों ने शामियाना, इसी अंधेरे में देखता हूं उभर रहा है नया जमाना। तिलोक चंद महरूम के बेटे जगन्नाथ आजाद की अदबी खिदमत उर्दू अदब की तारीख का हिस्सा है और अदबी विरासत की पासदारी जगन्नाथ आजाद ने अपने वालिद से पाई। 5 दिसंबर 1918 को सिंध के ईसा खेल गांव में पैदा होने वाले आजाद की तरबियत अपने उसूल पसंद वालिद के जेरे साया हुई। अखलाक और किरदार की मजबूती उन्होंने अपने वालिद से पाई। जगन्नाथ आजाद निहायत शाइस्ता, मुहज्जब और मिलनसार शख्सियत थे। वो मजहब, कौम और इलाकाई तासुब से दूर थे, लेकिन जब 1947 के बंटवारे ने हिंदुस्तान के दिल को तकसीम कर दिया तो आजाद तड़प उठे और मजबूरन अपने पुश्तैनी घर, अपनी सरजमीन को छोड़ा और दिल्ली में आबाद होकर जिंदगी के बिखरे हुए शिराजे को एक बार फिर यकजा किया। जगन्नाथ आजाद का जहन इकबाल की शायरी से बेहद मुतासिर था, इसलिए उन्होंने अपनी शेरी तख्लीकात को इकबाल के रंग में ढाला। वो खुद को इकबाल का रूहानी शागिर्द समझते थे और अपनी इकबाल से निस्बत पर फख्र महसूस करते थे। आजाद को तमाम असनाफे सुखन पर कुदरत हासिल थी। उनकी लिखी गजलें, नज़में, कता, रुबाइयां उनके अफकार की गहराई और पाकीज़गी की अमीन है। उन्होंने उर्दू शायरी की रिवायात की पासदारी की। जदीद दौर के मसाइल उन्हें बेचैन करते थे, लेकिन वहीं उनकी शायराना तबीयत हुस्न व इश्क, गुलो बुलबुल, शाहिद व शबाब से छेड़छाड़ करने से भी बाज नहीं आती थी। अगर कहीं वो ये कहते थे, आसमां के औज से अफकार को वापस बुला, ये जमीन सब कुछ है नादा, आसमां कुछ भी नहीं, तो फिर कभी शायराना तबीयत यूं फरमाती थी, ये क्या तिलिस्म है कि तेरी जलवागाह से ये क्या तिलिस्म है कि तेरी जलवागाह से नजदीक आ सकूं ना कहीं दूर जा सकूं। अब ये भी है बहुत के तुम्हें याद आ सकूं।
ناظرین، احمد امتیاز کا آداب۔ ابھی آپ جگناتھ آزاد صاحب کی غزل سن رہے تھے۔ اس محفل میں ہم ان کی شخصیت اور شاعری اور ان کے فن پہ گفتگو کریں گے۔ اس گفتگو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں غوث سیوانی صاحب۔ غوث سیوانی صاحب، اس محفل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ غوث سیوانی صاحب، جگناتھ آزاد کے بارے میں، ان کی حیات کے بارے میں کچھ آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ دیکھیے، گزشتہ صدی کے جو چند بڑے نام لیے جا سکتے ہیں جنہوں نے شاعری اور نثر نگاری دونوں میدان میں بڑا کام انجام دیا، ان میں ایک اہم ترین نام پروفیسر جگناتھ آزاد کا یقیناً ہوگا۔ پروفیسر جگناتھ آزاد عیسیٰ خیل نامی ایک گاؤں میں ان کی ولادت ہوئی، جو ضلع میاں والی سندھ میں واقع تھا، اور ان کے والد خود ایک اپنے دور کے بہت نامی شاعر تھے، تلوک چند محروم۔ جی، اپنے والد کے زیر سایہ ان کی پرورش ہوئی، اور ان کے والد خود ایک بہت ہی نیک سیرت انسان تھے، با اخلاق، با مروت انسان تھے، با کردار انسان تھے، اور ان کے زیر سایہ ان کی تعلیم و تربیت ہوئی، تو یہ بھی انتہائی با اخلاق شخص بنے۔ غوث صاحب، علامہ اقبال سے بڑی رغبت ہے، ظاہر ہے کہ یہ ماہر اقبالیات ہیں۔ اقبال نے بھی اسلامی تعلیمات کو اپنی شاعری میں پیش کیا ہے۔ کیا اس کا اثر ہے ان کے ہاں، جس کی وجہ سے انہوں نے بھی حمد، نعت اور منقبت کہے ہیں؟ اردو زبان اور اردو شاعری کی ایک بہت خوبصورت روایت مشترکہ تہذیب کی رہی ہے، چونکہ اردو کی ابتدا ہی ہوئی ایسے ماحول میں جہاں مختلف قوموں کا اشتراک عمل ہو رہا تھا، مختلف قوموں کا آمیزہ مل رہا تھا، تو مختلف قوموں کے ملنے سے اردو زبان کی شروعات ہوئی، اور پھر اس کے ساتھ اردو شاعری کی بھی ابتدا ہوئی۔ تو جہاں مسلمانوں نے ہندو اساطیری روایات پہ نظمیں کہیں اور انہیں اپنی شاعری کا حصہ بنایا، اسی طرح سے ہندوؤں نے بھی مسلم روایات اور تصوف کو اپنی شاعری میں جگہ دی۔ تو بالکل ایسا ہی معاملہ ان کے ہاں بھی ملتا ہے، اور یہ اسلام سے واقف تھے، ہندو روایات سے بھی واقف تھے۔ جس طرح سے اقبال نے رام پہ نظم کہی، اور بھی ہندو شخصیات پہ انہوں نے نظمیں کہی ہیں، بالکل اسی انداز میں انہوں نے بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت انہوں نے کہی ہے، حضرت نظام الدین اولیاء کی منقبت انہوں نے کہی ہے، اور حضرت خواجہ باقی باللہ کی منقبت انہوں نے کہی ہے، اور مختلف اسلامی شخصیات پہ بھی ان کی نظمیں موجود ہیں۔ جگناتھ آزاد نے ایک پوری نظم کہی ہے بھارت کے مسلمان، تو آزادی کے بعد جو حالات تھے اور انہوں نے مسلمانوں کے اندر احساس محرومی دیکھی یا نا امیدی دیکھی، تو انہیں حوصلہ دینے کے لیے انہوں نے بھارت کے مسلمان کے عنوان سے ایک نظم کہی تھی۔ تو اس طرح سے ظاہر ہے کہ ان کی شاعری میں بھی وہی باتیں تھیں جو ان سے پہلے کے شعراء کے ہاں تھیں، یعنی قومی یکجہتی اور سیکولرزم اور بھائی چارہ اور اشتراک تہذیب، یہ تمام باتیں اس طرح کی ان کے ہاں کچھ انقلابی قسم کی بھی شاعری ہے، جس طرح سے آزادی کے لیے جوش کے ہاں یہ چیزیں ملتی ہیں، انہیں شاعر شباب اور شاعر انقلاب کہا جاتا ہے، تو ان کے ہاں کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں؟ ان کے یہاں بھی اس طرح کی چیزیں ہیں، لیکن خاص بات یہ ہے کہ جنہوں نے آزادی سے پہلے جنہوں نے شاعری کی ہے، تو اس زمانے میں جب کہ آزادی کی تحریک چل رہی تھی، تو لوگ بہت ہی جوش اور ولولے کے ساتھ اس طرح کی نظمیں کہتے تھے، دیش بھکتی نظمیں کہتے تھے، اور ملک کو آزادی دلانے کی بات کرتے تھے۔ لیکن جگناتھ آزاد کی خصوصیت یہ رہی کہ انہوں نے شاعری کی ابتدا 1947 کے بعد کی، جب یہ وہاں سے پاکستان سے یہاں آئے، ہندوستان آئے، ملک کا بٹوارا ہوا، تو اس کے بعد پھر ان کے ذہن کے جیسے خشک سوتے بالکل بہنے لگے، اور ان کے اندر فکر و فن کی جولانی آنے لگی، اور پھر انہوں نے جو شاعری کی ہے تو غضب کی شاعری کی، اور ان کی شاعری کی ابتدا بھی ایک طرح سے اس کے بعد ہوتی ہے۔ میرے
अब ये भी है बहुत के तुम्हें याद आ सकूं। मुमकिन नहीं कि बस में तरब फिर सजा सकूं, फिर सजा सकूं, फिर सजा सकूं। मुल्क के तकसीम के असरात तो हमारे यहाँ के फ़नकारों को पड़े हैं, तो वो अगर कुछ उनके कलाम से ज़ाहिर होता है तो कलाम ज़रा सुनाएं। देखिए, मुल्क जब आज़ाद हुआ तो मुल्क के अवाम का ये सोचना था कि इस मुल्क के अंदर बहुत बड़ा इनकलाब आ चुका है, अंग्रेज़ों के हाथ से हमने आज़ादी हासिल कर ली है, ग़ुलामी की ज़ंजीरें टूट चुकी हैं। और उस दौर में नए हिंदुस्तान से लोगों की उम्मीदें बहुत ज़्यादा थीं। लोग ये सोच रहे थे कि मुल्क में करप्शन नहीं होगा, लोग ये सोच रहे थे कि महंगाई नहीं होगी, लोग ये सोच रहे थे कि गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, लोग ये सोच रहे थे कि कौमी यकजहती होगी, भाईचारा होगा और मुल्क में कोई शख्स भूखा और प्यासा नहीं रहेगा। ऐसे माहौल में चूँकि उनकी उम्मीदें थीं तो इस ताल्लुक़ से लोगों ने शायरी की उस माहौल में। और जगन्नाथ आज़ाद ने भी इसी पस मंज़र में शायरी की इब्तिदा की। हालांकि वो बहुत आगे नहीं जा पाए जब उम्मीदें टूटी तो उन्होंने इब्तिदा की। जैसे उन्होंने कहा है, नज़र की हद तक लगा दिया है स्याह रातों ने शामियाना, नज़र की हद तक लगा दिया है स्याह रातों ने शामियाना, इसी अंधेरे में देखता हूँ उभर रहा है नया ज़माना। तो ये उनकी शायरी थी। उन्होंने और आगे कहा, फ़ज़ा में चमकी नई तजल्ली, ज़मीं पे गूंजे नए तराने, फ़ज़ा में चमकी नई तजल्ली, ज़मीं पे गूंजे नए तराने, हर एक ज़र्रा पुकार उठा हुआ आ रहा है नया ज़माना। तो इस नए ज़माने के ताल्लुक़ से उनके ख़यालात बहुत ही बुलंद थे और बहुत पुरुम्मीद थे वो। लेकिन उसके बाद से मुल्क में जो फ़िरका वाराना फ़सादात हुए और मुख्तलिफ़ तरह से लोगों की उम्मीदें टूटी, तो उनमें जगन्नाथ आज़ाद भी थे। और फिर जो ज़मीनी हक़ाइक़ थे उनकी तरफ उनकी नज़र गई और फिर उनके शायरी का रुख भी बदला और वो शिकायती लहजा भी आया उनके यहाँ। अच्छा, गौस साहब, जगन्नाथ आज़ाद साहब शायर हैं, उनके वालिद त्रिलोकचंद महरूम भी बड़े शायर थे। क्या बाप का असर बेटे पर कुछ है? मेरे ख़्याल से कुछ न कुछ तो असर है। और सबसे पहली बात यह है कि शायरी पे जो भी असरात पड़े हों, शायरी पे ज़्यादा असर तो उन्होंने इक़बाल का कबूल किया, क्यों, और उन्होंने ततब्बो इक़बाल की। लेकिन किरदार पे उनके सबसे ज़्यादा असर उनके वालिद का ही रहा। और वो ख़ुद अपने वालिद के बहुत ही ममनूर नज़र आते थे। उन्होंने अपने वालिद की शख्सियत और शायरी पे हयात महरूम नाम की एक किताब भी लिखी है, और उस किताब को पढ़कर ये अंदाज़ा होता है कि वो ख़ुद अपने वालिद से किरदार की सतह पे बहुत ज़्यादा मुतासिर थे और ये ख़ुद एक अच्छे अखलाक व किरदार के इंसान थे। तो ज़ाहिर है कि वो असरात उनके वालिद थे, त्रिलोकचंद महरूम के थे, जो इनके अंदर आए थे। गौस साहब, हमारे बाज़ नाक़दीन कहते हैं कि जगन्नाथ आज़ाद बिस्यार गो शायर थे, आपका क्या ख्याल है? मेरे ख़्याल से बिस्यार गो तो थे वो, क्योंकि जितने उनके शेरी मजमूआ आए, मेरे ख़्याल से बहुत कम लोगों के इतने शेरी मजमूए आए। उनका एक शेरी मजमूआ था बेकरां, वतन में अजनबी, सितारों से ज़र्रों तक, नवाए परेशां, बुए रमीदा और गहवारे इल्म हुनर, नसीम हिजाज भी उनका एक मजमूआ, काफ़ी मजमूए हैं। जी जी। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा उनके शेरी मजमूए आए और बिस्यार गो यकीनन वो थे। लेकिन इसी के साथ एक बात की आपको दाद देनी पड़ेगी कि बिस्यार गोई की वजह से उनके ख़यालात मुतासिर नहीं हुए। ऐसा नहीं हुआ कि ज़्यादा उन्होंने कहा तो फजूल कहा, बेकार कहा, अच्छी शायरी नहीं की, ऐसा कुछ नहीं है। बल्कि उनकी शायरी में फ़िक्र व फ़न की बुलंदी नज़र आती है और अच्छी शायरी उन्होंने की। तो ये अपने आप में एक बहुत ही खूबी की बात है कि बिस्यार गोई के बावजूद उनके यहाँ तमाम कमालात और तमाम खूबियाँ मौजूद हैं उनकी शायरी के अंदर, जो एक अच्छे शायर में होनी चाहिए। अच्छा, आप गौस साहब ये हमारे नाज़रीन को बताएं
کہ شاعری کی تاریخ میں جگناتھ آزاد کا کیا مقام ہے؟ میرے خیال سے وہ اپنے عہد کے ممتاز شاعر ہیں، اور ان کی شاعری کی وجہ سے ہی ان کی مقبولیت بھی تھی۔ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ اپنے والد کے برابر تھے، یا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے عہد میں جیسے فراق گورکھپوری، جوش ملیح آبادی وغیرہ جیسے شعراء موجود تھے ان کے برابر ہیں وہ، لیکن چونکہ ہر پھول کی اپنی خوشبو ہوتی ہے، ہر پھول کا اپنا رنگ ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ان کی شاعری کا اپنا الگ لطف ہے، اپنی الگ خوشبو ہے، اپنا الگ رنگ ہے، یعنی ان کی اپنی انفرادیت ہے۔ تو وہ غزلوں میں منفرد ہیں یا نظم نگاری میں ممتاز ہیں؟ میرے خیال سے دونوں جگہ وہ ممتاز حیثیت رکھتے ہیں، کیونکہ انہوں نے جتنی نظمیں کہیں اسی مقدار میں انہوں نے غزلیں بھی کہی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کسی ایک میں کمی کی ہو، بہت زیادہ انہوں نے نظمیں کہیں اور بہت زیادہ انہوں نے غزلیں کہیں، اور پوری دنیا میں وہ مشاعروں میں بلائے جاتے تھے، ادبی محفلوں میں بلائے جاتے تھے، ایک نقاد کے طور پہ بھی ان کو بلایا جاتا تھا، ادیب کے طور پہ انہیں بلایا جاتا تھا، ماہر اقبالیات کے طور پہ بلایا جاتا تھا۔ انہوں نے خود بہت کچھ لکھا اور ان پہ بھی بہت کچھ لکھا گیا، اور جو اس بات کی دلیل ہے کہ انہوں نے جو لکھا ہے وہ زبردست لکھا ہے۔ جی جی، تو غوث صاحب شاعری تو انہوں نے کی، لیکن ہمارے یہاں زیادہ تر وہ ماہر اقبالیات کے طور پہ پہچانے جاتے ہیں، تو آپ کے خیال میں کیا وہ ماہر اقبالیات میرے زیادہ؟ خیال سے ماہر اقبالیات یقیناً وہ ہیں، اور انہوں نے اقبال کے تعلق سے جو کام کیا ہے یہ ان کی خصوصیت ہے، اور ان کے عہد میں کسی نے بھی اقبال پہ اتنا کام نہیں کیا جتنا انہوں نے کام کیا ہے۔ اور اس کے بعد جب شاعری کا موقع تھا تو انہوں نے شاعری کی ہے۔ انہوں نے نثر نگار بھی وہ تھے، بہت اچھے نثر نگار تھے، اور جس طرح سے ان کے شعری مجموعے بہت زیادہ ہیں، اسی طرح سے ان کے نثری مجموعے بھی ہیں۔ اور اس عہد کے آپ پرچوں کو اگر نکال کر کے دیکھیں تو شاید ہی کوئی ادبی پرچہ ہوگا جس میں ان کے مضامین نہ دکھتے ہوں۔ ان کے مضامین نظر آتے تھے، اقبال ہی نہیں دوسرے موضوعات پہ بھی، ادبی موضوعات پہ ان کے مضامین نظر آتے تھے۔ غوث صاحب، اس پروگرام میں آپ تشریف لائے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ نے جگناتھ آزاد کی شخصیت، اس کی شاعری کے حوالے سے باتیں کی اور ہمارے ناظرین تک یہ بات پہنچائی، ایک بار میں آپ کا پھر شکر گزار ہوں۔ سرتاپا قدم میں ایک ادا کھیل رہی ہے، سرتاپا قدم ایک ادا کھیل رہی ہے، یا پھول کی ٹہنی سے ہوا کھیل رہی ہے، یا پھول کی ٹہنی سے ہوا کھیل رہی ہے، چہرے پہ تبسم کی ادا کھیل رہی ہے، یا پھول کی کرنوں سے ضیا کھیل رہی ہے، یا پھول کی کرنوں سے ضیا کھیل رہی ہے، چہرے پہ تبسم کی ادا کھیل